ताकत, गहरी आंखें, मासूम चेहरा और दिलकश मुस्कुराहट, ये सब खसूसियात एक चेहरे में जमा कर दी जाएं तो ज़ेबा बख्तियार का हसीन चेहरा बनता है। ज़ेबा बख्तियार न सिर्फ एक इंतहाई खूबसूरत खातून है, बल्कि उनकी फनी सलाहियतें भी किसी से ढकी छुपी नहीं। बॉलीवुड, लॉलीवुड और ड्रामा इंडस्ट्री में ज़ेबा ने हर स्क्रीन पर यकसा पजीराई हासिल की। वो पाकिस्तान की उन चंद अदाकाराओं में शुमार होती हैं जिन्हें भारत के बड़े स्टार्स के साथ काम करने का मौका मुयस्सर आया और उन पर गीत भी अक्सबंद हुए। एक पढ़े लिखे और मारूफ घराने से ताल्लुक रखने वाली ज़ेबा बख्तियार को पेशा वराना जिंदगी में तो बहुत सी कामयाबियां मिली, लेकिन अज़दवाजी जिंदगी में वो कामयाब ना हो सकी। उनकी शादी का चर्चा तो बहुत हुआ, लेकिन बड़ी शिद्दत से मिलने वाले दो हमसफर एक साथ ना चल सके और तकलीफ दे यादें देकर रुखसत हुए। ज़ेबा बख्तियार का ताल्लुक क्वेटा की एक खुशहाल पश्तून फैमिली से है। उनके वालिद याहिया बख्तियार एक इंतहाई पढ़े लिखे इंसान थे। वो मकबूल कानूनदान होने के साथ साथ सियासत में भी मुतहरिक थे। जवानी में वो तहरीके पाकिस्तान में सरगर्म रहे और फिर 70 की दहाई में उनका नाम पाकिस्तान का आइन ड्राफ्ट करने वाली टीम में शामिल था। भुट्टो हुकूमत के अटॉर्नी जनरल के तौर पर वो कई तारीखी केसेस का हिस्सा रहे। ज़ेबा बख्तियार की वालिदा इवा हंगरी से ताल्लुक रखती थी। ज़ेबा के वालिद की उनसे मुलाकात उस वक्त हुई जब वो बरतानिया में ज़ेरे तालीम थे। याहिया बख्तियार और इवा बख्तियार की शादी से दो बेटे सलीम बख्तियार और करीम बख्तियार और बेटियां तायरा बख्तियार और ज़ेबा बख्तियार पैदा हुई। ज़ेबा की पैदाइश 1962 को क्वेटा में हुई और इसी शहर में उनका बचपन गुजरा। जब ज़ेबा ने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो अपनी फैमिली के साथ कराची मुंतकिल हो गयी। कराची में पाकिस्तान टेलीविजन से उनके करियर का आगाज हुआ। उनका पहला ड्रामा अनारकली था, जिसमें उन्होंने महमूद अख्तर के मुकाबले लीड रोल प्ले किया था। उनकी खूबसूरती ने सरहद के दोनों तरफ नाजरीन को शहर में जकड़ लिया था। भारतीय प्रोड्यूसर्स रणधीर कपूर और राजीव कपूर ने ज़ेबा के नए नक्श को मद्देनजर रखते हुए उन्हें एक फिल्म हैना में कास्ट किया, जिसमें उन्होंने एक खाना बदोश लड़के का किरदार निभाया। ये फिल्म कश्मीर की कशीदा सूरत हाल के तनाजुर में बनाई गई थी। इस फिल्म की कहानी ख्वाजा अहमद अब्बास ने लिखी थी। डायलॉग पाकिस्तानी राइटर हसीना मुईन ने तरतीब दिए थे और डायरेक्शन के फराइज मुमताज भारतीय डायरेक्टर राज कपूर ने सरअंजाम दिए थे। इसे राज कपूर की आखिरी फिल्म भी शुमार किया जाता है। इस फिल्म में ज़ेबा बख्तियार के मुकाबले हिंदी फिल्मों के सुपरस्टार ऋषि कपूर को बतौर हीरो कास्ट किया गया था। दीगर कास्ट में इशवानी भावे और रजा मुराद भी शामिल थे। इस फिल्म हैना को फिल्म बीनों और फिल्मी नकादों ने बहुत सराहा और फिल्म हिट हो गई। ज़ेबा बख्तियार की अदाकारी को खास तौर पर पसंद किया गया। उन्हें भारतीय फिल्म इंडस्ट्री के सबसे बड़े एजाज फिल्म फेयर अवार्ड के लिए बेहतरीन अदाकारा की कैटेगरी में नामजद किया गया। इनके अलावा सलमा आगा और सबा कमर वो अदाकाराएं हैं जो इस अवार्ड के लिए नामजद हुई। फिल्म हैना के लिए कई गीत ज़ेबा पर अक्सबंद हुए, लेकिन नारदाना अनारदाना पर परफॉर्मेंस ज़ेबा की पहचान बन गई। ज़ेबा अपनी दूसरी फिल्म में भी ऋषि कपूर के मुकाबले ही कास्ट की गयी। इस फिल्म का नाम मोहब्बत की आरज़ू था। 1994 में रिलीज होने वाली इस फिल्म की कहानी खासी दिलचस्प थी। कहानी में फिल्म का हीरो एक गरीब शख्स होते हुए अमीर बनने के लिए एक ढोंग रचाता है, जबकि फिल्म की हीरोइन अमीर होते हुए गरीब होने का नाटक करती है। लेकिन इन दोनों को एक दूसरे से मोहब्बत हो जाती है। ऋषि कपूर और ज़ेबा बख्तियार ने इस पेचीदा कहानी के इन मुश्किल किरदारों को बहुत खूबसूरती से निभाया। 1994 में ही ज़ेबा की फिल्म स्टंट मैन रिलीज हुई। इस एक्शन फिल्म में ज़ेबा जैकी श्रॉफ के मुकाबले बतौर हीरोइन कास्ट की गयी। इस फिल्म के लिए अलका, कुमार सानू और सोनू निगम ने कई गीत रिकॉर्ड करवाए, लेकिन एक गीत अम्मा देख तेरा मुंडा बिगड़ा जाए सुपर हिट साबित हुआ और आज तक मकबूल है। अम्मा देख तेरा मुंडा बिगड़ा जाए, तेरा मुंडा बिगड़ा जाए। इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में नुमाया कामयाबियां समेटने के बाद ज़ेबा बख्तियार ने पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा। सरगम उनके करियर की पहली पाकिस्तानी फिल्म थी। सैयद नूर के डायरेक्शन में बनने वाली ये फिल्म कई लिहाज से यादगार है। इस फिल्म में मुमताज गुलकार अदनान समी पहली बार बतौर अदाकार जलवागर हुए। वो ज़ेबा बख्तियार के मुकाबले हीरो का रोल कर रहे थे। फिल्म की कास्ट में मारूफ म्यूजिक एंड डांस डायरेक्टर महाराज गुलाम हुसैन कथक भी बतौर अदाकार जलवागर हुए थे, जबकि दीगर कास्ट में नदीम, दीबा, मुस्तफा कुरैशी और शफकत चीमा जैसे बड़े नाम भी शामिल थे। इस कदर शानदार कास्ट के बावजूद फिल्म सरगम मामूली कामयाबी ही हासिल कर सकी, लेकिन ज़ेबा बख्तियार को इस फिल्म के लिए बेहतरीन एक्ट्रेस का निगार अवार्ड मिला। फिल्म सरगम के कई गीत भी मकबूल हुए। इन गीतों में से ज्यादातर अदनान समी ने गाए थे। दिलचस्प बात यह है कि बतौर अदाकार समी के मुकालमे अदाकार शान की आवाज में रिकॉर्ड किए गए, लेकिन बतौर गुलकार उन्होंने इस फिल्म के लिए अपनी आवाज में 10 गानों का एक एल्बम रिकॉर्ड
ریکارڈ کر دیا تھا۔ حدیقہ کیانی، حامد علی خان اور مہاراج کتھک نے بھی فلم کے لیے گیت ریکارڈ کروائے تھے۔ عدنان سمیع کی ایک انتہائی مقبول حمد اے خدا جس نے کی جستجو بھی اسی فلم کے لیے پڑی گئی تھی۔ فلم سرگم کے کئی گیت بہت مقبول ہوئے، لیکن سب سے زیادہ پذیرائی عدنان سمیع کے گیت ڈھولکی بجاؤ گوریوں کو حاصل ہوئی، جو عدنان سمیع اور زیبا بختیار پر عکس بند کیے گئے۔ زیبا اتنی مقبول اداکارہ تھیں کہ سرحد کے دونوں طرف ان کی ضرورتیں محسوس ہوتی اور دونوں ملکوں کے فلم ساز انہیں اپنی فلموں میں کاسٹ کرتے تھے۔ فلمی تاریخ میں یہ اعزاز سلمی آغا کے بعد زیبا بختیار کو حاصل ہوا تھا، جنہوں نے پاکستانی فلموں پر راج کرنے کے ساتھ بھارت کے بڑے بڑے سٹارز کے ساتھ بھی لیڈ رول میں کام کیا۔ فلم سرگم کے بعد زیبا کو بھارتی فلم جے وکرانتا میں کاسٹ کیا گیا۔ اس فلم میں ان کے ہیرو سنجے دت تھے۔ یہ ایک کرائم ڈرامہ فلم تھی جس کی پروڈکشن اور ڈائریکشن بھارتی فلم ساز سلطان احمد نے کی تھی۔ اس فلم کی ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ فلم کے ولن امریش پوری تھے، جنہیں بھارتی فلموں کا سب سے بڑا ولن کہا جاتا ہے۔ زیبا ان تمام فلموں میں مرکزی ہیروئن کے طور پر کاسٹ ہوئی، جو کہ بڑے اعزاز کی بات ہے۔ اسی طرح ان پر کئی گیت بھی فلمائے گئے جن کی وجہ سے لوگ انہیں آج بھی یاد کرتے ہیں، جیسا کہ فلم مقدمہ میں زیبا پر ایک گیت چھوٹا سا ایک گھر فلمایا گیا۔ اس فلم میں زیبا کے ہیرو ونود کھنہ تھے۔ دوسری طرف پاکستان میں زیبا بختیار کو جاوید شیخ کی ڈائریکشن اور پروڈکشن میں تیار ہونے والی سپر ہٹ فلم چیف صاحب میں بھی کام کرنے کا موقع ملا۔ یہ فلم 1996 میں ریلیز ہوئی۔ فلم کے مرکزی ہیرو جاوید شیخ تھے اور ان کی جوڑی اپنی محبوبہ نیلی کے ساتھ تھی، جبکہ مصطفیٰ قریشی بطور ولن جلوہ گر ہوئے تھے۔ دوسری طرف زیبا کی جوڑی سلیم شیخ کے ساتھ تھی اور باقی کاسٹ میں میرا اور آصف خان شامل تھے۔ یہ فلم اور اس کے گیت سپر ہٹ ثابت ہوئے۔ زیبا بختیار کی دیگر پاکستانی فلموں میں سنگیتا کی ڈائریکشن میں بننے والی فلم قیدی اور خود زیبا کی ڈائریکشن میں بننے والی فلم بابو بھی شامل ہیں، لیکن ان دونوں فلموں میں ان کے مقابل ہیرو سعود تھے، لیکن یہ فلمیں کوئی نمایاں کامیابی حاصل نہ کر سکی۔ زیبا نے رومانس کے ساتھ ساتھ سیاسی موضوعات پر بنی فلموں میں بھی کام کیا، جیسا کہ 2001 میں ریلیز ہونے والی فلم مسلمان قابل ذکر ہے۔ یہ ایک ملٹی کاسٹ فلم تھی جس کے ہیرو بابر، جاوید شیخ اور ارباز خان تھے۔ اس کے علاوہ ہیروئنز میں زیبا کے علاوہ ثنا اور میرا شامل تھیں۔ زیبا بختیار بھارتی فلموں میں سپر ہٹ تھیں، لیکن نئی صدی کے آغاز میں پاکستانی فلم انڈسٹری تباہ حالی کا شکار ہو گئی تھی۔ یوں ان کی پاکستانی فلمیں ناکام ہونے لگیں، جس سے 2001 میں زیبا کے کیریئر کو بریک لگ گئی۔ زیبا 13 سال پردہ اسکرین سے دور رہیں اور اس کے بعد ایک فلم O21 میں منظر عام پر آئیں، لیکن اس فلم میں انہوں نے اداکاری نہیں کی بلکہ وہ فلم کی پروڈیوسر تھیں اور انہوں نے اپنے بیٹے کو فلم میں کاسٹ کیا تھا، جبکہ لیڈ رول شان نے نبھایا تھا۔ یہ ایک جاسوسی پر مبنی منفرد تھرل فلم تھی۔ اس کے علاوہ زیبا 2 سال بعد مومنہ درایت کی فلم بن روئے میں ہیروئن ماہرہ خان کی ماں کے روم میں جلوہ گر ہوئی۔ فلم انڈسٹری کے علاوہ بطور ڈرامہ ایکٹریس بھی زیبا کام کرتی رہی، بلکہ ان کے وطن پاکستان میں انہیں چھوٹی اسکرین پر ہی زیادہ پسند کیا گیا۔ ان کے کچھ مشہور ڈراموں میں پہلی سی محبت، کنڈی، سنگم، کیسے اپنا کہوں اور گناہگار جیسے ڈرامے ہیں، لیکن سب سے زیادہ پذیرائی انہیں ڈرامہ سیریل لاگ میں ایک کشمیری مجاہدہ کا کردار ادا کرنے پر حاصل ہوئی۔ زیبا بختیار اپنے کام کے علاوہ اپنی شادی کے حوالے سے بھی سالوں تک خبروں میں رہی۔ ان کی شادی 1993 میں معروف گلوکار عدنان سمیع سے ہوئی۔ عدنان سمیع کے ساتھ وہ 1995 کی پاکستانی فلم سرگم کی زینت بنی تھی۔ اس جوڑے کو بہت توجہ اور مقبولیت حاصل ہوئی۔ اس شادی سے ایک بیٹا اذان سمیع خان بھی پیدا ہوا، لیکن یہ شادی زیادہ دیر چل نہ سکی۔ 1997 میں دونوں کے درمیان طلاق ہو گئی۔ طلاق کے بعد زیبا کو اپنے بچے کی کسٹڈی کے لیے ایک صبر آزما قانونی جنگ کا سامنا کرنا پڑا، لیکن زیبا اس میں کامیاب ہوئی۔ ان کا بیٹا اذان سمیع خان ان کے ساتھ پاکستان میں ہی رہتا ہے، جبکہ عدنان سمیع نے پہلے بھارت میں رہائش لی اور پھر وہاں کی شہریت بھی حاصل کر لی۔ عدنان سمیع تو پاکستانی شہریت ترک کر چکے ہیں، لیکن اذان سمیع خان خود کو پاکستانی ہی کہتے ہیں۔ اگرچہ ان کے بچپن کا ایک بڑا حصہ بھارت میں گزرا تھا، لیکن وہ اپنے ننیال سے زیادہ قریب ہیں۔ اذان اس وقت ایک ابھرتے ہوئے اداکار اور فلم ساز ہیں اور اپنی والدہ کی زندگی کا محور بھی۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاکستان کی اس خوبصورت فنکارہ کو صحت، تندرستی اور زندگی کی خوشیاں عطا فرمائے۔